बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सियासत टुनाइट के आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं शुमाइला चौधरी। हमारे आज के एजेंडा में शामिल हैं, हमें चीन के साथ अपनी मजबूत दोस्ती पर फख्र है। वजीर आजम, भारत को बड़ा झटका, अस्करी और सिफारती महाज रिलीफ ऑपरेशन जारी, इस पर माहिराना राय देंगे रिजवान रज़ी, अमीन हफीज और जवाद फैजी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी आप तीनों को। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रज़ी दादा, बिस्मिल्लाह। हमें चीन के साथ अपनी मजबूत दोस्ती पर फख्र है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने ख्यालात का इजहार किया, वहां पे वो SCO की कॉन्फ्रेंस में पहुंचे। कल क्या इस्तकबाल हुआ, वहां एक अलग इस्तकबाल हुआ, शानदार। खातून अव्वल शामिल थी, वहां के जो सदर थे चाइना के, उन्होंने ऐसा इस्तकबाल किया जो हमें हमेशा याद रहेगा। और वहां पे हमारे एक और दोस्त तुर्किया के सदर भी मौजूद थे, वहां से भी मुलाकात हुई। क्या मैसेज आएगा इससे सबको? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि कल जब हमारे वजीर आजम अपने तैयारे से उतर कर बिल्कुल और सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आए और सामने जब उनके मेज़बान और तर्जुमान और हिफाजती गार्ड के सारे लोग खड़े हुए जी, और उस पर बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी इनमें पाकिस्तानी वफ्द के ज़्यादा लोग थे नहीं, पाकिस्तान के, वहाँ पे सिर्फ वजीर खारजा और वजीर आजम नज़र आ रहे थे। और जिस गर्म जोशी के साथ और जिस खुशी के साथ, खिलखिलाए हुए चेहरों के साथ उनके आम लोगों ने भी और मेहमानदारी के वजीर ने भी, जो खातून हैं, उन्होंने इस्तकबाल किया। और उसके मुकाबले में जब भारतीय वजीर आजम जनाब नरेंद्र मोदी साहब का इस्तकबाल हुआ तो फर्क साफ जाहिर। अलमशहूर राफेल, हाँ, अलमशहूर राफेल। हाय हाय हाय। अच्छा देखिए, मैं ये समझता हूँ कि मई के महीने के अंदर जो एक वाकया हुआ है उसने स्ट्रेटेजिक रिलेशन की, हमारे इनके साथ तस्वीराती ताल्लुकात हैं, इस लफ्ज के मानी बदल दिए। बिल्कुल सही। देखिए, पहले जब कोई कहता था ना कि हम स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं पाकिस्तान के, तो वो स्ट्रेटेजिक पार्टनर का नाम लेके कभी हमारी सड़कें तबाह कर देते थे अफगानिस्तान जाने के लिए, कभी सलाला के ऊपर हमले कर देते थे, ठीक है, कभी कोई और हरकत कर देते थे, कभी कोई और हरकत कर देते थे, और कभी भारत को हमारे ऊपर चढ़ाने की कोशिश करते थे, ठीक है। उसके बरक्स स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप क्या होती है? तुर्की और चीन दोनों मुल्कों ने मई की जंग के अंदर बताया, बिल्कुल, और वो जिस तरह हमारे साथ कंधे के साथ कंधा लगाकर खड़े हुए, और जिस तरह उन्होंने कहा कि जी हमारी हर बंदूक आपकी बंदूक है और हमारी हर तोप आपकी तोप है, और हमारा हर जहाज आपका जहाज है, और हमारा हर बहरी जहाज आपका है, तो आपने जहां पे इस्तेमाल करना है बंदों समेत ले लें। वो तो हमारे बच्चों ने अपनी अलग गेम जमाई हुई थी, तो इन्होंने कहा कि नहीं, हमारे पास अपना काम बहुत है, हम उसके साथ कर सकते हैं। लेकिन इस तरह खड़े हो जाना हर इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर, इसने स्ट्रेटेजिक रिलेशन को रीडिफाइन कर दिया दुनिया के अंदर। और भारत भी जो है वो 80 साल के बाद, 78 साल के बाद सच्ची मोहब्बत के लिए एक दफा फिर सरकर्दा हो गया है, और उसका ख्याल है कि उसे अमेरिका से सच्ची मोहब्बत नहीं मिली, अब वो जा रहा है चीन के साथ सच्ची मोहब्बत लेने के लिए। लेकिन सच्चा प्यार बोले, सच्चा प्यार नहीं मिला, सच्चा प्यार उनको भारत से शायद ना मिलेगा। लेकिन उसके मौके के ऊपर जो चाइना की तरफ से जो स्टेटमेंट जारी हुई है, और जिसमें खास तौर पे इस अमर का जिक्र किया गया है कि चीन, रज़दादा अगले टॉपिक में हम डिटेल में मोदी और भारत को डिस्कस करेंगे। चलिए अभी हमारा यही था कि पहले हम इसको तो एंजॉय कर ले। जी, हमारे वजीर आजम का इस्तकबाल पायन इजाजत होए थे, ऐसी जिस तरह जंज गई होंगी है, ऐसे तरह। और वो दो चीनी, वो रेड और खूबसूरत, और वो चीनी जो हमारी बेटियां हैं, वो जिस तरह प्राइम मिनिस्टर का इस्तकबाल कर रही थी अपने रवायती अंदाज में, क्या बात है। मुझे तो वो ये दिन याद आ गया जब अल हमरा आर्ट काउंसिल में जब चीनी डेलीगेशन आया था यहाँ पर लाहौर में, और उन्होंने जिस तरह अपने फन का मुजाहरा किया, मैं कहता हूँ उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत अंदाज में रवायती उनका जो रक्स था वो उन्होंने एयरपोर्ट पे, जहाज के अतराफ दोनों तरफ ऐसे प्राइम मिनिस्टर साहब जा रहे हैं, वही जैसे दूल्हा आ रहे हैं।
हाय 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 हाय। अच्छा, आपके दुल्हा जी ने एक जी, अपना रज़ी दादा। इस हवाले से मेरा बचपन की एक याददाश्त है, ये शायद 70 बड़ी अच्छी याददाश्त है, आपको बचपन की बातें याद है अब तक। 73 या 74 क्योंकि की रज़ी बात दादा है। जब दूल्हा बने थे ना, इन पर तो फूलों की पत्तियां दोनों तरफ से लड़कियों ने जो होती हैं ना, सखियां उसकी वो नहीं, दुल्हन की। उस वक्त ना चीन की कोई क़यादत, मेरे ख्याल चू एन लाई थे या जो भी थे, वो हमारे साहिवाल आए थे। अच्छा। ओके। तो वहां पे जो बच्चों को दोनों झंडियां दे के खड़ा सड़क के किया दोनों गया, तरफ। ठीक है, उसमें खाकसार भी शामिल था। तो मुझे तो वो बचपन से ही पाक चाइना दोस्ती का बड़ा शौक है। क्या बात है। अमीन साहब जी। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, जिनको अभी आप दुल्हा कह रहे हैं इस हाय वक्त, जो चाइना में लग रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने चाइना में यूनिवर्सिटी का दौरा किया, वहां तलबा से खिताब किया और पाकिस्तान चीन की जो दोस्ती है, जो रिलेशन है, उसकी अहमियत अपने सारे स्टूडेंट्स को बताई। जो चाइना के स्टूडेंट्स भी थे, पाकिस्तानी भी थे, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को तो उन्होंने कहा कि आप हमारे सफीर हैं, और जो दोस्ती थी, जो रिलेशन था, उसका पास्ट भी बताया, प्रेजेंट क्या चल रहा है और जो फ्यूचर में अहमियत हो सकती है वो भी बताइए। ये बताना भी बहुत जरूरी था बच्चों को। देखिए जी, मैं आपको एक बात बताऊं, शहबाज शरीफ साहब हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, जिनको चाइना की सरजमीन पर जिस तरह दूल्हे की तरह इस्तकबाल किया गया, दिल की अथाह गहराइयों से, हाय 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 हाय। जब ये तालिब इल्मों से मिलते हैं, और ये वो तालिब इल्म हैं जो पाकिस्तान से वहां पे गए हुए हैं, और ये शुमाइला आपके इल्म में होना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंकशाफ किया कि इस वक्त चाइना की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में 30,000 से जायद पाकिस्तानी तलबा और तालबात वहां पे ज़ेरे तालीम है, चीन की यूनिवर्सिटियों में 30,000। अच्छा, मैं इसका आपको पस मंजर भी बता दूं अमीन साहब। सदर शी जब पाकिस्तान आए थे लास्ट टाइम सीपेक का इफ्तिताह करने, तो उन्होंने पूछा था कि पाकिस्तानी जो हैं अमेरिका में कितने पढ़ते हैं, अमेरिका की यूनिवर्सिटियों के अंदर, ठीक है। तो उन्हें बताया गया कि तकरीबन कमो बेश एक वक्त के अंदर 20,000 पाकिस्तानी तलबा और तालबात जो है वो अमेरिका और यूरोप की यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे होते हैं। ऐसे ही तो उन्होंने टारगेट सेट किया था कि हम 20,000 स्कॉलरशिप देंगे पाकिस्तानी बच्चों को। तो तब से ये सिलसिला चला हुआ है। तो अब आपने बताया कि वो 30,000 हो चुके हैं, मेरे पास तो ये भी इत्तला है कि ये 50,000 से भी क्रॉस कर चुके हैं। कंटिन्यू कीजिएगा। अच्छा, मैं ये बता रहा था कि दुनिया जो हमारे दुश्मन हैं, वो पाक चीन दोस्ती जो हर आजमाइश पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा हमेशा पूरी उतरी है। लोग बातें करते थे कि ये कौन से दो मुल्क हैं जिनका ना कल्चर आपस में मिलता है, जिसकी ना जुबान आपस में मिलती है, ना एक दूसरे की जुबान समझते हैं। आज देखें, प्रेसिडेंट शी और हमारे प्राइम मिनिस्टर और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने मुख्तलिफ अदवार में जो इक़दामात किए, आज 30,000 तालिब इल्म वहां पर चीन की यूनिवर्सिटियों में है, तलीमी इदारों में है, और चाइनीज जुबान सीख रहे हैं ये वहां पर। लेकिन जो पाकिस्तान की मुख्तलिफ पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटियों में मुख्तलिफ चाइनीज जुबान सिखाने और सीखने के ख्वाहिशमंद तलबा की तादाद अगर मैं बताऊं तो शुमाइला आप ये हैरान हो जाएंगे कि हमारा कोई ऐसा पब्लिक यूनिवर्सिटी तलीमी अदारा नहीं है जहां पर चाइनीज एजुकेशन नहीं दी जा रही। और चीन में अभी पिछले दिनों पाकिस्तान में एक चाइना की लड़की आई, वो पीएचडी कर रही थी ख्वाजा सराहों के ऊपर, और वो किसी तरह किसी राब्ते से मुझे मिली और उसने मुझे कहा कि आप इसके ऊपर मेरी क्या हेल्प कर सकते हैं। चाइना की लड़की इतनी प्यारी उर्दू बोल रही थी और वो यहाँ पर ख्वाजा सराहों के ऊपर अपना थीसिस लिख रही थी। ये रिलेशंस ही तो हैं अमीन साहब। अच्छा, मुझे यहाँ पे एक चीज जाननी है आपसे कि अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जिक्र किया कि हमारी चाइना के साथ जो दोस्ती है ना, एक तो बहुत दरीना है और कांस्टेंट है, और मतलब नहीं, उन्होंने जो जिक्र किया, उन्होंने कहा शायरा रेशम की तरह। हाँ। तो मैं चाहूंगी कि आप मुझे जरा शायरा रेशम की जो उन्होंने एग्जाम्पल दी है उसकी तारीख तो बताएं। क्या है? देखिए, किया ना उन्होंने। शायरा रेशम जो है ना, ये तो दुनिया में, पूरी दुनिया में प्यार मोहब्बत दो ममालिक के दरमियान एक कितना खूबसूरत ब्रिज है कि जिसको मोहब्बत की निशानी कहा जाता है। लोग कुछ भी कहें, मैं तो कहता हूं कि ये दुनिया का, ये जो शायरा कराक्रम है दुनिया का, ये कितना नौवां अजूबा कहेंगे रज़ी दादा इस शायरा कराक्रम को। ये प्यार मोहब्बत की जो पिंगे हैं ना दो ममालिक के दरमियान, फासले कम कर दिए गए, महदूद कर दिए, कुर्बतें बढ़ा दी इसी शायरा कराक्रम ने। और देखें शायरा कराक्रम के चाइना के गेट पे जाके शायरा रेशम,
اور جو جا کے گیٹ پہ تصویریں بناتے ہیں ہائے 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 ہائے. میں اس کی وجہ بنیادی طور پہ امین حفیظ صاحب یہ ہے کہ صدر ماؤ کی جو اصول ہیں، جو ان کی وصیت بھی کہے جاتے ہیں، اس کے اندر انہوں نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ پاکستان کی مضبوطی چائنا کی مضبوطی ہے. تو اس لیے چائنا جو ہے وہ اپنے قائد کی یا اپنے فاؤنڈر کی اس بات کو ہمیشہ اپنی فورن پالیسی کا بنیادی سٹون بنا کے چلتا ہے. تو اس لیے بھی ایک دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے کسی بھی ملک کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں یا برے ہو جائیں، چائنا کے ساتھ تعلقات ہمیشہ اچھے رہتے ہیں. تبھی انہوں نے مثال شاعرہ ریشم کی دی ہے. پرائم منسٹر نے یہ بھی کہا کہ چین جو ہے وہ دنیا میں معاشی اور دفاعی پوائنٹ آف ویو سے سب سے نمبر 1 ہے. غربت کے خاتمے کا جو ماڈل چین نے دیا آج پوری دنیا اس کو تسلیم کرتی ہے، اس کو ماڈل بنایا ہوا ہے. اور پرائم منسٹر نے کہا کہ وہ پاکستان میں بھی غربت کے خاتمے کے لیے چین کا جو ماڈل ہے غربت کے خاتمے کا وہ یہاں پر اپنائیں گے. بالکل صحیح. فیضی صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے پرائم منسٹر صاحب چائنا میں ہیں، ہم وہی ڈسکس کر رہے تھے. آپ کو بھی پتا ہے وہاں چائنا میں ان کا استقبال بھی بہت بھرپور ہوا. اس کے باوجود ان کا دھیان پاکستان اور پاکستانیوں پہ آنے والی آفات پر رہا، کیونکہ وہاں جب انہوں نے جو جدید ٹیکنالوجی بنائی ہے چائنا نے قدرتی آفات سے نمٹنے کی، اس کا وزٹ کیا تو اس کی تعریف کی اور کہا کہ اس کو ہم پاکستان لا رہے ہیں. دیکھیے ایسے موقعوں پہ بنتا بھی یہی ہے، اور انہوں نے کمال خوبصورتی سے اس چیز کو جو توجہ دی وہ بنتی تھی کہ انہیں بھی اندازہ ہے، ان کا دل بھی تو پاکستانیوں کے ساتھ دھڑک رہا ہے، انہیں بھی ذمہ داری بھی ہے، فرض بھی ہے، اور ان کا بنتا بھی یہی ہے. اور ان کی انٹرنیشنلی شخصیات سے ملاقاتوں کے باوجود وہ ٹک ٹکی جو لگی ہوئی ہے کہ اللہ خیر رکھے وطن عزیز کی، وہاں جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں یقیناً وہ اس کو ذہن میں رکھے بھی وہاں پہ ساری باتیں کر رہے. دیکھیے 2-3 چیزیں ایسی ہیں اس میں. پہلے تو شاہراہ ریشم کو شاہراہ قراقرم کہہ لیجئے، ریشم کا نام دیا گیا ہے کہ امین حفیظ صاحب کہتے ہیں اسے 8واں عجوبہ قرار دیا گیا ہے، اور اس کے اندر سینکڑوں پاکستانی اور خاص طور پہ چائنیز انہوں نے جام شہادت نوش کیا، انہوں نے جانیں دیں. اور میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اب بھی گلگت کے اندر ایک جگہ پہ 20 قبریں خالی پڑی ہیں، قبریں بنی پڑی ہیں لیکن خالی ہیں کہ کاش وہ مل جائے تو ان کو یہاں دفن کر دیا جائے گا. لہذا اس سے خوبصورتیاں کیا ہو سکتی ہیں جو گلگت جائے اور وہ جا کے دیکھے یادگار شہداء پہ کہ جو شاہراہ ریشم کو بنانے میں، شاہراہ قراقرم کو بنانے میں جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی. اسی لیے اس کو عجوبہ کہا جاتا ہے. یہ سوکھا کام نہیں ہے. آپ دیکھ لیجئے حالیہ ماضی کے اندر جب عطا آباد لیک ہمارے سامنے آئی، ابری، ایک پہاڑ جو ہے وہ نیچے گرا اور اس کے بعد وہاں پہ ٹنلز بنانا پڑی، تو یہ جان جوکھوں کا کام تھا جو اس دور میں کیا گیا جب اس طرح سے مشینری بھی ہیوی ڈیوٹی نہیں تھی، ٹیکنالوجی بھی اس طرح سے نہیں تھی، اور ہر چیز دیکھی بھی نہیں جا رہی تھی. تب کیا کیا طریقے اختیار کرنا پڑے، اسی لیے اس میں جانیں بھی گئیں. اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر اعظم نے وہاں کھڑے ہو کے بات کی، اور وہ جم غفیر تھا، ایک ہال کھچا کھچ بھرا ہوا تھا جس میں تالیوں کی گونج تھی. اس میں 2-3 چیزیں یہ بھی کہی گئی، باقی تو میرے دوستوں نے بیان کر دی. اس میں خاص طور پہ یہ کہا کہ سب سے پہلا مسلم ملک تھا پاکستان جس نے چین کو جو ہے وہ تسلیم کیا. اور پھر ہم نے یہ بھی انہوں نے بتایا اس میں کہ کس طرح PIA کی پہلی فلائٹ جو ایسی چلی جو کراچی سے بیجنگ تک، وہ بھی پاکستان کو اعزاز حاصل ہوا. لہذا یہ روایتی جملے نہیں ہیں کہ وہ بلند ہے اور شہد سے میٹھی ہے اور گہرے پانیوں سے بھی گہری ہے، یہ روایتی نہیں ہے. اور آج اس میں اس عزم کا پھر سے اظہار کر دیا گیا کہ اگر میں چائنا میں کھڑا ہوں، میں یہاں پہ موجود ہوں جہاں یہ بہترین ٹیکنالوجی ہمیں بھی چاہیے، ہم بھی ویل اکوپڈ ہوں گے. اسی طرح رضی صاحب نے بات کی اور آپ اگلے سیگمنٹ میں تو بات کریں گے، لیکن اس وقت پوری دنیا کے اندر جو جس طرح کیا گیا نا جانج ٹر پئی واجیاں نال، وہ اس طرح سے ہوا کہ واجے وہاں کے تھے اور جانج ٹر رہی سی. اور اس میں ہم نے یہ بھی بالکل فیضی صاحب تھینک یو ویری مچ، اچھی لائن دی آپ نے، جانج ٹوئی واجیاں نال، اور ناچنے گانے والے بھی بھارت سے وہاں پہنچ چکے ہیں. اس پر بات کریں گے، واپس آتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक। रजी दादा, बिस्मिल्लाह। मैंने क्या कहा जब ब्रेक पे जाने से पहले, जंज टूर पे वाजिया नाल तो लुडियां डालने, नाचने गाने, भांड शांड वहां पहुंच चुके हैं। हाँ, अपनी पगों के रंग लेके। वैसे बड़ी खूबसूरत बात है कि मार्के हक में फतह। इसमें देखिए, जब किसी का मुश्किल वक्त आता है ना जी, तो वो फिर उसके साथ हर तरफ से मुसीबतें ही होती हैं। ये बात भी अमेरिका सही है। ने एक फोरम बनाया, उसको क्वाड का फोरम कहते हैं, और उसके अंदर 4 ममालिक शामिल हैं। एक जापान है, एक ऑस्ट्रेलिया है, एक इंडिया है, एक अमेरिका है। ये डिफेंस का था कि चाइना के खिलाफ ये चारों ममालिक जो हैं वो एक दिफाई हसार कायम करेंगे। और उस क्वाड की सरबराही मीटिंग हो रही थी भारत के अंदर। ट्रंप साहब ने आने से इनकार कर दिया कि जी मैंने भारत नहीं जाना। बिल्कुल, वो तो बात करूंगी, लेकिन ये कितनी खूबसूरत बात है कि आखिरकार मार्का हक दुश्मन को घुटनों पर ले आया। बड़े अच्छे बच्चों की तरह मोदी सरकार जो है वो सर झुका के चाइना पहुंच गई, जो कहती थी चाइना हमारा दुश्मन है, पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा है। बताएं जरा। और वो ये कहते हुए भी सर झुका के हाजिर हो गए। वो ये भी कहते थकते नहीं थे और थकते नहीं हैं कि हमने 2 फ्रंट वॉर लड़ी है। यानी एक चाइना भी साथ था पाकिस्तान के, और पाकिस्तान तो था ही था जिन्हें सानू मारिया है। अभी मैं आपके इल्म में ये बात ले आऊं, कल 1 और 2 का नोटम भी लिया हुआ है इंडिया ने, और वो लिया है कराची वाली साइड के ऊपर। मतलब के, और ये आपको पता है कि नोटम के कवर के अंदर ही ये डरपोक दुश्मन जो है वो हमला किया करता है। कोई नहीं रजी दादा, हमारा हैशटैग है, हम तैयार हैं। हमने नजर रखी हुई है उसके ऊपर। करी निगाह केड़ी करी करी सख्त निगाह, अकाब वाली निगाह। अच्छा, अकाब वाली नजर रखी हुई। अच्छा, लेकिन वो जो है, अब आप देखिए, मैं फिर उस तरफ क्वाड के अंदर भी बेइज्जती हो गई। अमेरिका ने 50% टैरिफ भी लगा दिया। हमारा प्रोग्राम जो जुमे वाले दिन था उस दिन वो टैरिफ इम्प्लीमेंट हो गया। हाँ जी, ठीक है। उनके बहुत सारे ऑर्डर्स भी उड़ गए, और फिर अमेरिकन ने साथ में वजाहत भी कर दी कि अगर भारत का सामान किसी तीसरे मुल्क की तरफ से आता हुआ पाया गया तो हम उसके ऊपर मजीद उसके साथ बुरी करेंगे। तो अब वो चाइना के पास पहुंचे हैं अपने तल्लुकात बेहतर करने या बढ़ाने के लिए। ज़ाहिर है चाइना उससे पहले ये स्टेटमेंट दे चुके हैं उनके वजीर खारजा पाकिस्तान की सरजमीन पे खड़े होकर कि पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात किसी तीसरे मुल्क के मोहताज नहीं है। वेरी राइट, बिल्कुल सही। इनका किसी तीसरे मुल्क के साथ चीन का क्या ताल्लुक है या पाकिस्तान का क्या ताल्लुक है उसका कोई असर नहीं पड़ता। बेसिकली उनकी उस स्टेटमेंट के अंदर भारत के लिए एक मैसेज था, पैगाम था कि भाई ने तुसी जिन्ने मर्जी चक्कर लांदे रहो, ठीक है, देख पाक पता नहीं जानी तुसी जिन्ने मर्जी आज चाइना की हालत भी झुकते हैं सूझ नहीं। उन्होंने इंडिया को कहा आप जितने मर्जी वहां के चक्कर लगाते फिरे, भले आपके प्राइम मिनिस्टर भी आए, देख असी किते और ही लेके जानी। नहीं तो वो लतीफा, वो भी मुझे भी याद आ रहा है ना, एक लतीफा, वो एक था ना, मतलब गांव में एक था ना, मैं क्या कहूँ, निचली जात का मरासी, तो वो निचले शोबे का कर तो वो चौधरी को कहता है कि जी मैं आपके साथ तल्लुकात बनाना चाहता हूँ, रिश्तेदारी बनाना चाहता हूँ। तो बात चौधरी को समझ आ गई। चौधरी ने अपने जरा इशारा किया कि इसको फैंटी फूंटी लगाओ। अच्छा। तो जब उसको टका के फैंटी भरी और उसने यूं उठ के कपड़े झाड़ते हुए उठा और चौधरी को कहता है अच्छा तो बोलो फिर मैं ना ही समझा। तो ये इस वक्त इंडिया का वो हाल हुआ है, अमेरिका के सामने झुक के थक गया है, अमेरिका लिफ्ट नहीं करा रहा। चाइना के सामने आज मोदी साहब ने कैटेगोरिकली उनको कहा है कि माई बाप पिछले तल्लुकात खत्म हो कर दें, पिछली बातें बुला दें, तो हम आपसे जो है बॉर्डर के जो सिक्योरिटी मामला है। इस वक्त इंडिया की सबसे बड़ी जो मुसीबत है कि उनको कोई अपना हथियार बेचने को तैयार नहीं। सही बात, ठीक है। ले दे के उनके पास एक फ्रांस का राफेल ही है जो वो राफेल, ठीक है। यानी हमारा जो जेएफ थंडर है हम खुद बनाते हैं, उस पे हमारी लागत आती है टोटल $30 मिलियन। सही। और ये $270 मिलियन में एक राफेल खरीद के लाते हैं, और जिसको हमारे शहीन बड़ा लॉस है। बंदे को अमीन साहब अपनी औकात के अकॉर्डिंगली अपनी अकड़ रखनी चाहिए ना, उसके मुताबिक ही। अब मोदी की अकड़ कहां गई, किस मुंह से चाइना पहुंचे?
دیکھیں جی میں تو پھر وہی کہہ رہا ہوں نا کہ یہ اینڈ میں ادھر سے بھی چائنا سے بھی ہے نا کپڑے جھاڑتے ہوئے چائنیز صدر شی کو یہ کہیں گے کہ تواڈے والوں پھر نہ ہی بات یہ ہے کہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں پاکستان نے بھارت کو ہر معاملے میں دو طرفہ مذاکرات کی دعوت دی, کہا جو ایشو ہے ہم آپ کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنے کو تیار ہیں, ہمارے ساتھ بات کریں. ابھی یہ ساری باتیں ہونے کے باوجود بھارت کا رد عمل دیکھیں کہ پہلے اس نے دریا راوی میں اپنا مادھوپور ڈیم کی وہ کھڑکیاں دروازے توڑ کے کہا ہائے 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 میرا قصور نہیں ہے, یہودی ٹوٹ گئے ہیں اور پاکستان کی طرف پانی آ گیا. پھر انہوں نے ستلج میں پھینکا, پھر دریائے چناب میں پھینکا, اب آج پھر دوبارہ ایک نیا ریلا بھارت کی جانب سے سلار ڈیم توڑ کے اس پر بھی ہم بات کریں گے 8 لاکھ کیوسک پانی پھر پھینک دیا. بدنیتی کی انتہا دیکھیں. فیضی صاحب مودی کی آخری امید ٹرمپ صاحب نے بھی جیسے ابھی رضی دادا نے بولا کہ اپنا دورہ کینسل کر دیا تو وہ امید بھی ٹوٹ گئی. اور آپ کو ہاں جی ایک بات میں تھوڑی سی لائٹر نوٹ پہ ایڈ کر دوں فیض صاحب, اس سے آپ اٹھا دیجئے گا. وہ یہ ہے کہ اگر دو لڑ پڑے نا فریق اور جو کمزور ہو اور اس کو مار پڑی ہو اور اس کو یہ بھی پتا ہو, بچوں میں لڑائی ہو جائے تو جو کمزور بچہ ہو اس کو پتا ہو کہ یہ پھر مارے گا تو وہ جاتے جاتے اور تو کچھ کر نہیں سکتا, تھوک سوٹ دیتا ہے. یہ جو پانی پھینک رہا ہے نا بھارت ہم پہ یہ وہ تھوک پھینکنے والا عمل ہے. جی جواد فیضی صاحب. نہیں یہ رضی صاحب کی مثال پا رہی ہے, میں تو چکی نہیں جائے گی, میں اٹھا نہیں پاؤں گا. میں اگلی بات کرنا چاہتا ہوں. یہ دیکھیے کہ رضی صاحب نے بڑا مفصل بیان کر دیا کہ وہ کس پلیٹ فارم پہ کس فورم پہ امریکی پریزیڈنٹ بھی نہیں آ رہے, ٹرمپ نہیں آ رہا, اور پھر خاص طور پہ جس میں ملک ہی 4 ہوں وہاں پہ امریکہ ہی نہ آئے, اس کے پریزیڈنٹ ہی نہ آئے, تو اس کے بعد اس کی کیا اہمیت رہ جائے گی. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ SCO جو ہے اس کا پلڑا بھاری ہے, جس میں بین الاقوامی شخصیات موجود ہیں اور جنہوں نے یہ کہا تھا کہ پھر ٹھیک ہے ہر طرف ترقی کی منازل طے کرنے کا پورا حق ہونا چاہیے, اور اس میں پاکستان, چائنا, دیکھیے اس میں رشیا بھی ہے, ایران کے صدر بھی آج پہنچے ہیں. اور آپ یہ دیکھیے ذرا وہ فوٹیجز پھر نکلوائیے پرائم منسٹر سے, جس طرح بین الاقوامی شخصیات مل رہی ہیں, ان کے بغل گیر ہونا, ان کی جپیاں ڈالنا, وہ ہیرو اور فاتح کے طور پہ ہی ان کو لے رہے ہیں, اور یہ انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا. رہ گئی بات یہ کہ جو مودی کی طرف سے بات تو ٹھیک ہے کہ تھوکا سٹ بھی لائے گا تو سانو فرق نہیں پائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ کر کے دیکھ لیں. دیکھیے بین الاقوامی سطح پہ یہ دیکھا جا رہا ہے, اب کوئی چیز جو ہے وہ چھپی ہوئی نہیں ہے, سب کچھ عیاں ہے. ٹیکنالوجیز اس قسم کی ہیں, ہم نے پہلے سیگمنٹ میں بھی یہ بات کر لی کہ اب تو ٹیکنالوجی کا دور ہے, لہذا اس میں یہ بھی پتا چل جائے گا کہ ہندوستان کے پاس کتنی بارش تھی, کتنا پانی تھا, کتنا روکا گیا, جان بوجھ کے کتنا چھوڑا گیا, کس قدر شفافیت کا مظاہرہ کیا, کیا آبی جارحیت کا مظاہرہ کیا گیا. لہذا یہ ساری چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی. اور اس خاص طور پہ SCO کانفرنس پہ جانے سے پہلے جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر اور وزیر خارجہ کا بیان آ گیا تھا نا ایک سوال کے جواب میں کہ ہندوستان کے ساتھ ہم ہر مسئلے پہ بیٹھنے کو تیار ہیں, لیکن ایویں شیویں نہیں, اگر وہ نہیں بیٹھتا تو نہ بیٹھے, لیکن ہم اب ہر چیز کا بین الاقوامی سطح پہ بات کریں گے اور مقدمہ بھی جیت کے دکھائیں گے. لہذا اس وقت یہ سینیریو ہے, اس وقت یہ صورتحال ہے کہ ہم نے ہندوستان کو نہ صرف بتا دیا, نہ کو چنے چبوا دیے, وہ اطلاعاتی محاذ ہو, وہ خارجی محاذ ہو, وہ سفارتی محاذ ہو, وہ ریاست کے طور پہ محاذ ہو, دفاعی محاذ ہو, اسی لیے پوری دنیا میں اسی چیز کی دھوم ہے. اور ہندوستان کے دیکھیے ڈپٹی جو ان کے آرمی چیف ہے, ان کے کچھ عرصہ پہلے تک بیانات دیکھ لیجئے, وہ جس طرح انہوں نے بیان دیا آن ریکارڈ کہ جی چین نے لمحہ بلمحہ پاکستان کو رپورٹ دی اور پھر ادھار کے طور پہ چھری دی ہم پہ چلانے کے لیے, یہ بیانات ہیں ان کے. اور یہی نریندر مودی تھا جو کچھ عرصہ پہلے تک یہ کہتا تھا کہ جو چین ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے, اور جب اپوزیشن لیڈر نریندر مودی تھا تب بھی وہ یہ کہتا تھا کہ چین سے حساب چکتا کریں گے اور پورا کریں گے اور یہ کریں گے. لہذا آج وہی نریندر مودی جب چائنا پہنچتا ہے اس بین الاقوامی کانفرنس کے لیے, اس اہم فورم پہ, وہ شرمندہ بھی ہے, سر جھکا بھی ہوا ہے, گردن جھکی بھی ہوئی ہے, اور صرف اس کی نہیں جھکی ہوئی, جو دیکھنے والے ہیں نا وہ بھی آپس میں کونیاں اور کنکھیوں میں کہہ رہے ہیں آ گئی بڑا
बदमाश। नेशनल मीडिया जो है वो भरपूर कवरेज दे रहा है, हमारे प्राइम मिनिस्टर के वहां पे जो एससीओ इजलास में जाना, वहां मोदी को दिखाना, जो इंटरनेशनल चैनल्स हैं अल जजीरा, टेलीग्राफ, सारे भरपूर कवरेज मिल रही है। आलमी मीडिया की तवज्जो का मरकज जी। इस मौका पे तो बैनुल अक़वामी मीडिया, देखिए आप ये ज़हन में रखिएगा कि ये जितनी बड़ी कुव्वतें मिल रही हैं, इसमें जो एटमी कुव्वतें हैं वो भी मिल रही हैं, उनके सरबराहान मौजूद हैं, लिहाजा यूरोप हो, अमेरिका हो या दीगर इलाके हो, दीगर बर्रे आज़म हो, वो भी ये सब कुछ देख रहे हैं कि ये सब के सब जो पहलवान हैं, और इसमें माठे पहलवान भी हैं हिंदुस्तान की तरह के, वो सारे एक जगह पे बैठे हुए हैं। इंटरनेशनल मीडिया ने तो इसे कवर करना ही करना है, लेकिन उस पूरी कवरेज में जो नुमाया तौर पे उभर के शख्सियत और जो मुल्क सामने आ रहा है वो पाकिस्तान है, उसका परचम है, उसका वजीर आजम है और उसका वफ्द है। सरसी दादा, आलमी सतह पर इतनी इज्जत मिलना और इस वक्त बराबरी में मोदी की क्या मतलब पोजीशन दिखाई जा रही है, कहाँ पे स्टैंड करता आलमी है? तौर पे तो 10-11 मई के बाद ही पाकिस्तान की शुरू हो गई थी। पाकिस्तान के सिपा सालार जहां पे भी गए इंटरनेशनल फोराज के ऊपर, भले वो ब्रसल्स में यूरोपियन यूनियन का हेड ऑफिस हो, भले वो न्यूयॉर्क में हो, पेंटागन में, वो तो अपनी पेशावराना मसरूफियात और पेशावराना इंगेजमेंट के तहत जाते थे ना, तो वहां पे भी उनको हाथों हाथ लिया गया। पाकिस्तान एयरफोर्स के जो औरंगजेब साहब हैं, एयर वाइस मार्शल जो हैं, जी उनको लेक्चर डिलीवर करने के लिए थाईलैंड और दूसरी जगहों के ऊपर बुलाया गया और उन्होंने बताया कि मतलब अब अगले दौर के अंदर जो दिफाई निसाब है वो हम लिखेंगे इंशाल्लाह। हमारे बच्चे क्या बात लिखेंगे। है रज़ी लिख दादा। दिया है, कुछ मतलब लिख दिया है, पूरी कुछ दुनिया लिख रहे हैं। पूरी दुनिया में जो पढ़ाया जाएगा वो निसाब हम लिख रहे हैं, तो हम एक फाते के तौर पे वहां पे इनवाइट किए जाते हैं। और इसी तरह से भारत एक शिकस्त खुर्दा पार्टी के तौर पे कि आपके पास वसाइल ज्यादा, आपके पास हथियार जदीद तरीन, आपके पास कम्युनिकेशन का सिस्टम लेटेस्ट, बकौल उनके ठीक है उनके रज़ी दादा, फिर तो हमें थैंक यू बोलना चाहिए मोदी को कि अगर तुम इस तरह की अहमकाना हरकत ना करते तो लोग हमारे टैलेंट को दुनिया कैसे जान पाती है। अब मतलब आपके पास सब कुछ बेहतर, तो इसके बावजूद भी मोदी साहब की बनी आप पूछते मोदी के सीने पे सांप और बड़े आराम जी। से पूछते हैं मोदी साहब फिर ये हुआ कैसे, ठीक है। अब उनके पास ये कैसे का जवाब कोई नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। वो शेर वाली बात है ना, वो शेर बार बार स्लिप हो रहा था, हाँ, हाँ। तो उसने कहा कि यार स्लिप क्यों हो रहे हो, कहते गल तेन समझ आ गई है ना। बात ये है, अब फिर वो लतीफों वाली बातें चल रही हैं। यहाँ पे तो अमीर फिर साहब ना मेरी लीमू काम आए ना मिर्चें, जो कि बहुत बेहतरीन थी मोदी के पास। नारियल भी काम थी, नारियल भी बेकार कर दिया, हालांकि उसके इतने टोटके माने जाते हैं। देखिए जी, हमारे मार्का हक ने उनके जो ऑपरेशन सिंदूर है, आय हाय हाय हाय, ऐसा फीती फीती किया है। फीती फीती मैं कहता हूँ मिस का मुकामी बड़े तौर दिनों पर से। भी, मुल्क के अंदर भी और इंटरनेशनल लेवल पर भी मोदी साहब बस अब किसी को मुखरा दिखाने के काबिल नहीं रहे। मैं बूथा तो नहीं कह सकता। अच्छा, मुखरा। मजे की बात मैं जी, आपको please, बताऊं last. कि आखिरी फिक्रा कि देखिए, हम थे, हमारा सबसे बड़ा इत्तेहादी चीन मेजबान था, बिल्कुल जी। है बल्कि, और हमारे साथ हमारा दूसरा जो बड़ा इत्तेहादी तुर्की है वो भी वहां पे पहुंचे हुए हैं। और फिर हमारा इस पूरे के अंदर सबसे जो शोखा और नौजवान जो हमारा साथी आज़रबाईजान, क्या बात है, क्या बात। और उनकी क़यादत भी पहुंची हुई है। हम इस फोरम पे फिर 4-1 से जीत गए। हाँ, मुबारक हो जी, अल्लाह ताला हमारी ये दोस्ती रखे, आमीन। यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं, स्टे विद अस। ख़वातीनो हज़रात मुतवज्जे हूँ, आइंदा 12 से 18 घंटों के दौरान गुजरांवाला, लाहौर और गुजरात डिवीजन के सैलाब से मुतासर इलाकों में शदीद बारिशों का इम्कान है। ये बारिशें मौजूदा सैलाबी सूरत हाल को मजीद खराब कर सकती हैं। एहतियाती तदाबीर, दरियाओं और नदी नालों से दूर रहें। घरों के करीब निकासी आपको साफ रखें। जरूरी अशिया, अद्वियात, पानी और खुश्क राशन साथ रखें। गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। हिफाजती इकदामात यकीनी बनाएं। मकामी इंतजामिया की हिदायत पर सख्ती से अमल करें। बिजली के तारों और पानी जमा होने वाले इलाकों से दूर रहें। मोहतात रहें, महफूज रहें।
پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. رضی دادا, اتنی بڑی بات کی آپ نے, میں وہ پانی کے معاملے میں نہیں بول سکتی, ٹھیک ہے. بھارت تو باز نہیں آ رہا اپنی حرکتوں سے, لیکن اس کو یہ ہم بتا دیں کہ ہمارے تمام ریسکیو ادارے آپریشن بھی چل رہے ہیں اور آن ٹو ہیں اور بڑے ایکٹیو ہے, تو آپ کو اس پانی والی حرکت سے بھی کچھ حاصل نہیں ہونا. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے انہوں نے پانی جمع کیا, 22 اپریل کو انہوں نے اپنی طرف سے نام نہاد اعلان کیا تھا, جو تمام انٹرنیشنل فورم پہ ان کا پٹ گیا. ورلڈ بینک نے بھی کہا آپ ایسا نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. اور ان کی جیسے ججمنٹ آئی ہے 16 اگست کو, تو انہوں نے پانی کھولنے کا آغاز کیا اور سب سے پہلے ستلج میں کھولا. اور ستلج کے بعد اب وہ ستلج کے پاس اندر چونکہ وہاں پہ ضم ہو جاتا ہے دریا بیاس بھی, تو پہلے انہوں نے دریا بیاس والا حصہ کھولا, اب وہ دریا ستلج والا حصہ کھول کے تو وہاں پہ دھڑا دھڑ پانی بھیج رہے ہیں. تو پہلے انہوں نے ڈیموں میں کے اندر پانی روکا, ادھر سے جب شدید بارشیں ہو گئیں اور ان بارشوں کا پانی اتنا آ گیا کہ ان کے ڈیم ٹوٹنے پہ آ گئے, تو پھر انہوں نے وہ سارے کے سارے ان کے سپل ویز کھول دیے. اور نتیجے کے طور پہ تاکہ پاکستان کے اوپر یہ ایک آبی جارحیت ہے, تاکہ پاکستان پہ آبی حملہ مسلط کیا جا سکے, اور کیا گیا. الحمدللہ جتنا میکسیمم پانی وہ پہلی فرصت میں بھیج سکتے تھے وہ بھیج چکے ہیں. صحیح. اب اتنا راوی میں پانی اتنا نہیں آئے گا, 2.5 لاکھ کیوسک نہیں گزرے گا راوی میں. راوی میں اگر وہ اپنا پورا زور لگا کے بھی پانی چھوڑیں گے تو 1 سوا لاکھ کیوسک کے ارد گرد ہوگا میکسیمم. اور اگر ہم 2,20,000 کیوسک پانی تو ہم نے بڑے آرام سے گزار دیا نا, 2,20,000 کیوسک. ہاں بس وہ ایک فتنہ پارٹی کا وہ ماتم اگر آپ نکال دیں جو انہوں نے ایک اسپیسیفک ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے کیا ہے, تو لاہور سے بڑے آرام سے پانی گزر گیا ہے. جی ایک تو یہ بات, دیکھیں اتنی بڑی آفت میں, مصیبت میں, اتنی بڑی لڑائی میں بھی وہ باز نہیں آئے. رضی دادا اب دوبارہ بھی نہیں آئے. وہ گھر میں ایک فرد ایسا ہوتا ہے نا جس نے ہر کام پہ رونا ڈالنا ہوتا ہے, یہ وہ والی پارٹی ہے, ٹھیک ہے, یہ وہ والے فرد ہے ہمارے گھر کا. اچھا دوسرا, انہوں نے ابھی تک وہ جو جہلم ہے اس کے اندر پانی چھوڑیں تاکہ ہمارا منگلہ بھرے, کیونکہ منگلہ ابھی بھی 20% لیس ہے اپنی کیپیسٹی سے, پھر اس کے سپل ویز کھلیں گے. اچھا اس کے بعد اگر ہم دیکھ لیں ادھر چناب کا, تو چناب کا ہمارے پاس کوئی علاج نہیں ہے. چناب کے دونوں جو سسٹمز ہیں پانی روکنے کے وہ انہی کے پاس ہیں. چنیوٹ سے پہلے ہم چناب کا کچھ نہیں کر سکتے, صرف دیکھ سکتے ہیں بے بسی سے اس کو. لیکن having said that, یہ ایک ایکٹ آف وار ہے. اگر آپ ہماری طرف پانی چھوڑ رہے ہیں بغیر اطلاع کے یا نیم اطلاع انداز کے اندر, پہلے اکٹھا کیا پھر سارا اکٹھا چھوڑ دیا, یہ ایکٹ آف وار ہے. اور میں اس دن کا منتظر ہوں جس دن پاکستان کی قومی اور عسکری قیادت اسے آگے سے باقاعدہ ڈیناؤنس کرے کہ ہم اسے جنگ سمجھتے ہیں اور ہم اس جنگ کو لڑنے کے لیے آپ کے سامنے موجود ہیں. اب ہم اپنے طریقے سے پھر کیسے جنگ لڑیں گے یہ ہمارا فیصلہ ہوگا, لیکن یہ ایکٹ آف وار ہے جو بھارت نے کیا ہے. کیونکہ سندھ طاس معاہدے کے تحت جو بھارت کی ذمہ داری بنتی تھی سیلابی پانی چھوڑنے کے حوالے سے, یہ بات ریکارڈ پر موجود ہے کہ اس آبی جارحیت میں بھارت نے سندھ طاس معاہدے کی شکوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے صرف سفارتی لیول پہ مطلب اطلاع عرض کیا ہے, جو اس کو بیفور ٹائم, جس کا ہمارے سینئر منسٹر احسن اقبال صاحب نے بھی اس کی ڈیٹیل میں بھی جاتے ہیں. لیکن اس وقت جنگ سے ہمارے ساتھ ہمارے پی ٹی وی کے نمائندہ موجود ہے عدنان نور, ان سے جان لیتے ہیں کہ جنگ میں کیا سچویشن ہے, کیونکہ بارش تو آج صبح بھی ہوئی ہے لاہور میں, اور وہاں سیلاب اور پانی کی کیا حالات ہیں. عدنان جی ایسا ہے کہ جنگ میں اس وقت ایک بڑا سیلابی ریلا دریائے چناب کا جو ہے وہ جنگ سے گزر رہا ہے, جس 4,93,000 کیوسک کا جو ترینو براج سے کراس ہو رہا ہے اس وقت. ضلعی انتظامیہ کے مطابق جو ہے اب تک 220 سے زائد دیہات تحصیل جنگ کے جو ہے وہ زیر آب آ چکے ہیں, جہاں 10-10 فٹ پانی ہے اور لوگ گھروں کی چھتوں پر ابھی بھی نظر آ رہے ہیں, اور 2,60,000 لوگوں کو جو ریسکیو بھی کیا جا چکا ہے اور انہیں حفاظتی بندوں پر وہ لوگ موجود ہیں. اور جو انتظامیہ کی جانب سے 22 فلڈ ریلیف کیمپ لگائے گئے تھے, وہاں بھی کافی تعداد میں لوگ متاثرین سیلاب موجود ہیں. لیکن اب ایک جو مسئلہ آ رہا ہے خاص طور پر وہ یہ ہے کہ ان کے کھانے پینے کی اشیاء میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں, کیونکہ حفاظتی بند کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہیں اس وقت
وہ اصل فلڈ متاثرین نہیں لگ رہے، وہ خانہ بدوش ٹائپ لوگ آ کر وہاں اپنے کیمپ لگا کر بیٹھ گئے ہیں، اور جو بھی کوئی مخیر حضرات آتا ہے، کوئی امداد لاتا ہے، تو وہ خانہ بدوش سب سے پہلے اس پر حملہ کرتے ہیں اور وہ چیزیں ان سے لے لیتے ہیں۔ اب صرف ایک بڑا مسئلہ ہے کہ یہ لوگ جو اصل متاثرین ہیں وہ اپنے ساتھ اپنے مال مویشیوں کو لے کے نکلے ہیں، اور ان کی تعداد سینکڑوں میں ہے، اور ان کے لیے چارے کا ایک مسئلہ جو بنیادی ہے جانوروں کے لیے خاص طور پر، اور یہ جو متاثرین ہیں ان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء بھی اس وقت جو ہے نا شدید ضرورت ہے، جبکہ سیلاب کا ایک بڑا ریلا اس وقت جھنگ تحصیل سے گزر کر 18 ہزاری کی تحصیل میں داخل ہو چکا ہے، اور وہاں کے 37 موضوعات کو بھی متاثر کر رہا ہے۔ اچھا عدنان نور، وہاں بارش کی وجہ سے موسم کیسا ہے یہ بتائیں، اور دوسرا جو لوگ محفوظ ہیں وہ تو آپ نے بتا دیا، جو سیلاب سے محفوظ رہے ہیں، وہ جو اپنی امداد بھیج رہے ہیں، وہ ان تک پہنچانے کا جو ایکچوئل حقدار ہے طریقہ کیا ہے؟ اس میں یہی ہے کہ جو لوگ یہاں خاص طور پر جو ہمارے عوامی نمائندے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارا حلقہ ہے، اور یہاں یہ جو لوگ ہیں، یہ متاثرین اثر جو ہیں وہ یہاں پڑے ہیں، کیونکہ ہر عوامی نمائندے کا چیف سپورٹر ان دیہاتی علاقوں میں موجود ہوتے ہیں، یا نمبردار کو اگر استعمال کیا جائے تو وہ لوگ موجود ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ ہمارے فیملیز، خاص طور پر اگر نمبردار سسٹم ایکٹیو ہوتا تو یہ لوگ نمبردار جانتے ہیں، یا کونسلر وہاں کے جانتے ہیں، چیئرمین کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اصل متاثرین ہیں۔ اب یہ ہے کہ ان لوگوں کو بارش کا بھی بتا دیجئے گا۔ جی، گزشتہ رات جیسے ہی یہ جھنگ میں فلڈ داخل ہوا جھنگ کے حدود میں، تو اس کے ساتھ بارش کا بھی ایک سپیل چل رہا تھا، شدید بارش تھی، اور لوگ رات کو حفاظتی بند پر بھی ہمیں بے جار و مددگار نظر آئے، کیونکہ اس وقت تک ان کے پاس جو ٹینٹنگ تھی وہ نہیں تھی، اور بارش کے دوران بھی وہ لوگ جو حفاظتی بند پر موجود تھے۔ صحیح، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تھینک یو عدنان صاحب۔ امین صاحب جی، یہ جو حالات چلے ابھی سیلاب کے، اور ہم ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ سب سے آگے سارے اداروں نے مل کر کام کیا، ریسکیو اداروں نے سب سے آگے، ہم نے دیکھا ہمارے فوجی جوان، وہ پانی میں بھی ہم نے جاتے ہوئے دیکھے، لوگوں کو ریسکیو کرتے ہوئے بھی دیکھا، سب سے آگے ہمیں وہی نظر آئے، اور ان حالات میں قوم جو ہے اپنے ان محسنوں کو پوری زندگی کبھی نہیں بھولے گی۔ دیکھیں یہ کیسے بھول سکتے ہیں؟ جی بالکل، پاک بھارت جنگ ہو، سیلاب ہو، قدرتی آفات، جس طرح ابھی سیلاب آیا ہے، میں کہتا ہوں جیسے ہی صوبائی حکومت نے فیڈرل گورنمنٹ کے تھرو عسکری قیادت کو ایک جسٹ لیٹر لکھا ہے، ابھی وہ لیٹر ادھر پوری طرح پڑھا نہیں گیا، تو جو ذمہ داران ہیں عسکری قیادت نے، جس طرح ان کا تو پورے پاکستان میں، ہماری افواج پاکستان پورے پاکستان کے کونے کونے میں جسٹ ایک انفارمیشن کال ریسیو ہونے کے چند منٹ کے بعد یہ وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، اور عسکری جو ہمارے افواج پاکستان کے جوان ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ سیلاب کے اندرون دریا کی بیلٹ میں جو لوگ، جن کے ہاں پانی سیلاب کا آ گیا، یا وہ آبادیاں جہاں سیلابی ریلا گیا، ہر مقام پہ سب سے آگے افواج پاکستان کے نوجوان کام کر رہے ہیں، ہمارے ریسکیو ادارے، ہمارے پنجاب پولیس کے لوگ، ہمارے جو باقی تمام نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے لوگ، اور صوبائی جو صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، اور 1122، مطلب کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے، اگر میں یہ لفظ استعمال کروں کہ افواج پاکستان سمیت پاکستان کے سارے ادارے اور ان کے تمام اہلکار، آفیسرز ایک ٹیم ورک کی صورت میں اس قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں، کام کر رہے ہیں، اور متاثرین کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر رہے ہیں۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، 15 لاکھ سے زائد متاثرین جو اس سیلابی ریلے سے ہوئے ہیں، ان کو ان سے بچایا گیا ہے، محفوظ مقامات تک پہنچایا گیا ہے۔ تمام دیہات جہاں کہیں سیلابی ریل آیا ہے، ادھر بھی افواج پاکستان نے اور ہمارے ریسکیو اداروں نے تمام متاثرین کی فوری بروقت مدد کی ہے۔ ویسے امین صاحب، جس طرح سے مودی شرمندہ پھر رہا ہے پوری دنیا کے سامنے چائنا پہنچ کے، اس طرح وہ پارٹی بھی اب شرمندہ تو ہو رہی ہوگی فوجی جوانوں کو اس طرح کام کرتا دیکھ کے، اور عوام کی محبت دیکھ کے۔ پتہ ہے کہیں پہ ہم فوجی جوان دیکھ لیں نا مصیبت میں، تو ہم دیکھ کے تسلی کر لیتے ہیں ہماری فوج پہنچ گئی ہے، اب ہم محفوظ ہیں۔
शर्मिंदगी तो हो रही होगी। देखें जी, ये फौज जो जमीनी फौज है, जो समुद्री फौज है, जो फजाओं में फौज है, जो सियाचिन में बैठी हुई है, देखें मैं और आप मतलब है कि अगर हम किसी ऐसे एरिया में चले जाएं जहां आजाद कश्मीर के वो वैलीज जहां पे इतनी ज्यादा माइनस टेम्परेचर चला जाता है सर्दियों में, तो हम वहां पर खड़े नहीं हो सकते उस सर्दी में जब रात को टेम्परेचर -20 तक चला जाता है। हमारे फौज पाकिस्तान के वो जवान जो सियाचिन में वो जो उनका ड्रेस है, उनकी वहां पर खुराक है, जिस तरह वो वतन अजीज की सरहदों की जिस तरह वो हिफाजत कर रहे हैं, कमाल बात। बिल्कुल। फैजी साहब, अगर हम अपनी जदीद टेक्नोलॉजी की बात करें तो इस सैलाब में हमने जो नॉर्मल इंसान आम इंसानी आंख से नजर नहीं आते, दूर सैलाब में फंसे हुए होते हैं, उनको इस बार जो जदीद हमारी थर्मल टेक्नोलॉजी थी वो यूज की गई और उनसे उनको देखा गया और उनकी हेल्प की गई। उसके अलावा पंजाब की बात कर रही हूं मैं, और पंजाब में आज हमारी सीएम साहिबा ने दौरा भी किया कसूर का, और वहां पे भी उन्होंने जो नई हमारी जदीद टेक्नोलॉजी है उसको प्रैक्टिकल यूज करके देखा और बाकी सबको शाबाश भी दी। देखिए, इसमें तो बहुत सारे जो तनकीद कर रहे थे उनको फिर जवाब मिल जाना चाहिए कि चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है वो क्यों बोट में बैठी थी, क्यों कश्ती में बैठी थी, और उन्हें अब ये आज तो जवाब पूरा मिल जाना चाहिए। इससे पहले मैं एक जुमला जरूर कहना चाह रहा हूँ, आप बार बार मोदी का जिक्र कर रहे हैं, तो पिछले सेगमेंट में और अभी भी आपने मोदी का जिक्र किया। इस वक्त बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस के अंदर जिस तरह मोदी की सूरत हाल है, उस पर सारे लीडर हिंदुस्तानी फिल्म का ये गाना दोहरा रहे हैं कि चल रही सजरी अब क्या सोचे, कजरा ना बह जाए रोते रोते। और ये जिस तरह बात की है रिजवान रजी साहब ने, अमीन हफीज साहब ने, कि ये जिस तरह जराइम मुसलसल हम पे थोपे जा रहे हैं पानी और उसको छोड़ के, और सैलाबी सूरत हाल पाकिस्तान में पैदा करके, इस पे यकीनन न सिर्फ बैनुल अक़वामी इदारे, हमारे इदारे, बल्कि हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल साहब भी खुद मॉनिटर कर रहे हैं और जवान भी अगले महाजों पे खड़े हैं। मैंने कल भी कहा था कि यही जंगी सूरत हाल होती है जो सैलाबी सूरत हाल भी होती है, तो वो हर जंग में फातेह बन के सामने आ रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कसूर का दौरा किया, जो आपने जिक्र भी किया। यही टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने की जरूरत है, और थर्मल टेक्नोलॉजी को जिस तरह यूं देखा गया कि हमें इंसान नजर नहीं आ रहे अपनी आंखों से, दूरबीन से, लेकिन उस टेक्नोलॉजी के जरिए कि कहाँ कोई इंसान सांस ले रहा है, कहाँ पे मौजूद है, उसको हम लोकेट कर सकें, उसको आइडेंटिफाई कर सकें, उसकी शिनाख्त कर सकें, उसकी जगह देख सकें, और उसके बाद उसकी हेल्प कर सकें, उसे रेस्क्यू कर सकें। ये बहुत बड़ा काम है यकीनन जो पंजाब हुकूमत ने किया, और वज़ीर आला साहबा इस पे हर रोज एक इजलास नहीं कर रही, हर 5 मिनट बाद वो इतलात ले रही हैं, खुद अपने उस सारे सिस्टम को देख रही हैं, और एक एक चीज पे नजर भी दौड़ा रही हैं कि कहाँ से क्या मैसेज आया, किस जिला से क्या मैसेज आया, किस इलाके से क्या मैसेज आया, किस दरियाई पट्टी से क्या मैसेज आया, पीछे से पानी कहाँ पे आ रहा है, सतलुज में आ रहा है, चनाब में आ रहा है, रावी में आ रहा है, कैसे आ रहा है, आगे कैसे जा रहा है। मैं यहाँ ये भी बता दूं, ये कोई नहीं बता रहा आजकल कि जहां पंजाब की जो सूरत हाल होती है उससे फौरी तौर पे हम न सिर्फ वफाक की सतह पे बल्कि सिंध के साथ भी शेयर कर रहे हैं। हम उन्हें भी बता रहे हैं कि ये हमारे यहाँ सूरत हाल है, आप अपना भी हिसाब लगा लीजिए, आप अपने इक़दामात भी कर लीजिए। और मुराद अली शाह उनके वज़रा इसीलिए आज पहुंचे हैं मुख्तलिफ जगहों पे, क्योंकि उन्हें सिर्फ वफाकी सतह से नहीं बल्कि सूबों के दरमियान वो जो रवाबत होने चाहिए, वो जो एक दूसरे की भलाई होनी चाहिए, वो खैर खाई होनी चाहिए, और अपडेट करना चाहिए। जो हमने ये पहले कहा कुछ देर पहले कि हिंदुस्तान को ये चाहिए था कि वो ये इस तरह का जुर्म न करता कि अजीब से अंदाज में, जिस तरह रजी साहब कह रहे थे कि वो पूरी बात भी नहीं बता रहा और पूरी तरह बता भी नहीं रहा। हम कम से कम अपने मुल्क में एक दूसरे के सूबों को बता रहे हैं, उसकी इंतजामिया को बता रहे हैं, हुकूमत को बता रहे हैं, उन इदारों को बता रहे हैं, एनडीएमए हो गया जो प्रोविंशियल जो डिपार्टमेंट है या वो जो इदारे हैं, उनको बता रहे हैं कि पंजाब से ये चीज निकली है, ये इतनी देर में यहाँ पहुंच रही है, आप अपने भी हिसाब लगाइए, अपने इंतजामात कीजिए, अपने वो जो भी उसमें कार्रवाइयां हो सकती है उनको बरूए कार लाइए। लिहाजा ये खूबसूरती है, और मैं तो ये समझता हूँ कि इस मौका पर वो भी बात होगी फितना पार्टी की, ये उनको मुंह तोड़ जवाब भी मिल जाएगा
کہ آپ جس افواج پاکستان پہ جن اداروں پہ تنقید کرتے تھے ابھی وہی ہے جو اوپر سے لے کے پہاڑوں سے لے کے گلگت بلتستان سے لے کے اور چترال سے لے کے سوات سے لے کے دیگر علاقوں تک آپ کی مدد کر رہے ہیں. اس میں اپنی جان کی پرواہ نہ کیے بغیر لوگوں کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے مال کو, ان کے مویشیوں کو. اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو ان کے لیے بھی یہ ایک ایسا میسج ہے جس پہ انہیں سجدہ صحت کرنا چاہیے, انہیں گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. اور دوسری طرف یہ خوبصورتی بھی پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ صوبے بھی اپنے انداز میں, مربوط انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں. اور میں سچی بات بتاؤں, جب میں یہ دیکھتا ہوں, میں نے تو سوچا تھا کہ ایک اخبار جہاں میں سلسلہ آیا کرتا تھا. آپ نے ہمیں ڈیٹیل میں بتایا. مجھے آج مریم نواز صاحبہ کو قصور میں دیکھ کر احساس ہوا کہ عوامی لیڈر کیا ہوتے ہیں اور عوام اپنے لیڈروں سے محبت کیوں کرتی ہے. جس طرح سے وہ عورتوں میں, بچوں میں, کیمپوں میں گئی, کشتیوں سے بچوں کو نکال رہی ہیں, ماؤں سے بچے لے کے گود میں اٹھا رہی ہیں, ان سے پیار کر رہی ہیں, جگہ جگہ رک رہی ہیں, ان کو اپنے ہاتھ سے کھلا رہی ہیں, پلا رہی ہیں. لوگ حیران ہیں کہ یہ ہماری سی ایم صاحبہ ہیں جو ہمارے ساتھ اس طرح سے گل مل کے بیٹھی ہیں. وہاں سے مجھے اندازہ ہوا کہ عوامی لیڈر کیا ہوتے ہیں اور محبت کس طرح سے کی جاتی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوا, ہمیں اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.